इतना प्यारा चेहरा दिया। इब्ने मरारा सहाबी रसूल है, मस्जिद नबवी के सेन में दाखिल हुए। फरमाते हैं कि मैं दाखिल हुआ, मैंने देखा रात का आलम था, प्यारे आका मस्जिद के सहन में सो रहे थे, ऊपर 14वीं रात का चांद था, मस्जिद के दरो दीवार चमक रहे थे। इब्ने मरारा सहाबी रसूल फरमाते हैं मैं सोचने पे मजबूर हो गया, ये जो रोशनी है उस चांद की है या इस चांद की है। रिवायत करेंगा है इब्ने मरारा, मैं एक शब्द डिठा मोहम्मद पे आ रहा, चनो 14वीं सी ते कोई कोई सितारा, मैं दोहां नु वेखा दोबारा दोबारा, खुदा दी कसम चन मद्दम दिसावे मोहम्मद दा चेहरा सोना नजर आ। इतना इतना आला बनाया, इतना आला। हजरत हसन मिंबर रसूल पे बैठ के फरमाते हैं व अहसन मिनका लम तरा कत्तु ऐनी व अजमल मिनका लम तलिदिन निसाउ खुलिकता मुबर्रअम मिन कुल्लि ऐबिन कअन्नका कद खुलिकता कमा तशाउ कअन्नका कद खुलिकता कमा तशाउ। हजरत हसन फरमाते हैं या रसूल अल्लाह, यूं पता चलता है जैसे अल्लाह आपसे पूछ पूछ कर आपको बनाता गया। बोलो ना यार, वअहसन मिनका लम तरा कत्तु ऐनी वअजमल मिनका लम तलिदिन निसाउ खुलिकता मुबर्रअम मिन कुल्लि ऐबिन कअन्नका कद खुलिकता कमा तशाउ। हजरत हसन फरमाते हैं या रसूल अल्लाह, यूं पता चलता है जैसे अल्लाह ने पूछा होगा महबूब तेरा चेहरा कैसे बनाऊं, तो आपने कहा होगा या अल्लाह चेहरा ऐसे बना मैं आसमां की तरफ उठाऊं, तू किबला बदल दे। हजरत हसन कहना ये चाहते हैं अल्लाह ने पूछा होगा महबूब तेरी आंखें कैसे बनाऊं, तो आपने कहा होगा या अल्लाह आंखें ऐसी बना मैं जिसे एक मोहब्बत से देख लो सहाबी बन जाए। गोया हसन कहना ये चाहते हैं अल्लाह ने पूछा होगा महबूब तेरी उंगली कैसे बनाऊं, तो आपने कहा होगा या अल्लाह उंगली ऐसे बना मैं आसमां की तरफ उठाऊं, तू चांद टुकड़े करके कदमों में भेज दे। गोया हसन कहना ये चाहते हैं अल्लाह ने पूछा होगा महबूब तेरे हाथ कैसे बनाऊं, तो आपने कहा होगा या अल्लाह हाथ ऐसे बना मैं पानी के प्याले में रखूं, तू चश्मे जारी कर दे। गोया हसन कहना ये चाहते हैं अल्लाह ने पूछा होगा महबूब तेरे पांव कैसे बनाऊं, तो आपने कहा होगा या अल्लाह पांव ऐसे बना मैं जिस धरती पे रख दूं तू अर्शों पे बैठकर उस धरती की कस्में खाए। वो अहसन मिनका, इतना हसी बनाया, इतना प्यारा बनाया, इतना लाडला बनाया, इतना सजीला बनाया। एक पंजाबी दा शायर रब तो सवाल करता है बल मौला बड़ा सोहना बनाई, बड़ा प्यारा बनाई, बड़ा सजीला बनाई, बड़ा खूबसूरत बनाई। फिर खुद रब वालों जवाब देंदा मैं इन्ना सोहना क्यों बनाया, मैं इन्ना प्यारा क्यों बनाया, कहंदा मेरा महबूब है आखिर इंदा बा कमाल होवे, मिसाला मैं जिवें अपनी इदी अपनी मिसाल होवे। मुकम्मल कर लिया नक्शा जदा में मारे अजली ने सरापा सामने रख सोचिया, मुख्तार अजली ने खिडौने भी ते चाहिए ने इस सोने नू खिडावन लई, फिर सारी खलकत बना छोड़ी मुहम्मद दे बिलावन लई। इदे कदमां दी उड्डी धूड़ चों होरां बना छड़ियां, इदे अबरू दी हिक जुंबश तकदीरां बना छड़ियां, मलाइक इस्तनाखम दे तराशे चों बना छोड़े, लखां चन सूरज इस्तिहासे चों बना छोड़े। इदी अखां दी मस्ती चों तहूरन लैन जाम आया, इदे पुरकैफ पोरे तो हसीना नो खिराम आया, पसीने पाक विचों कस्तूरी अंबर बना छोड़े, इदे हुस्न दे जलवे जो पैगंबर बना छोड़े। नारे तकबीर, नारे रिसालत, शाने मुस्तफा, अजमत मुस्तफा, हुस्ने मुस्तफा, कमाले मुस्तफा, जमाले मुस्तफा। जनाब काजी साहब इतना हसी बनाया, इतना प्यारा बनाया। प्यारे आका की जिंदगी में एक वक्त ऐसा आया अल्लाह ने वही का सिलसिला बंद कर दिया। तवज्जो है सबकी, मैं हुस्न की बात करने चला हूं, अल्लाह ने वही का सिलसिला बंद कर दिया। मुशरिकीन मक्का के ताने शुरू हो गए, आप तो कहते थे हमारे पास जिब्रील आता है, वही आती है, फरिश्ता आता है, अब क्यों नहीं आता? काफी दिन गुजर गए, फरिश्ता नहीं आ रहा, जिब्रील नहीं आ रहा। प्यारे आका भी परेशान, सहाबा भी परेशान। एक दिन हद हुई, उम्मे जमील अबू लहब की बीवी वो आई, प्यारे आका दार अरकम में बैठे हैं, वो आई दार अरकम के दरवाजों के किनारों पे हाथ रख के बोली, कहने लगी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, कहने लगी मोहम्मद क्या ख्याल है, जो शैतान तुझे वही भेजता था अब तुझसे रूठ गया? उसका ये कहना था। प्यारे आका की आंखों में आंसू आ गए। प्यारे आका ने चेहरा आसमां की तरफ उठा के कहा मौला ये लोग मुझे गाली दें मुझे बर्दाश्त है, ये लोग मुझे साहिर कहें मुझे बर्दाश्त है, ये लोग मुझे मजनून कहें मुझे बर्दाश्त है, ये लोग मुझे पागल कहें मुझे बर्दाश्त है, ये लोग मुझे दीवाना कहें मुझे बर्दाश्त है। मैं तेरी तौहीद की खातिर सब कुछ बर्दाश्त कर सकता हूँ, लेकिन तेरी जात को गाली दे मोहम्मद बर्दाश्त नहीं कर सकता। मुफस्सिरीन किराम लिखते हैं अभी आका का चेहरा वापस नहीं आया कि जिब्रील पहले आ गया।
اور آگے کیا فرمایا؟ فرمایا محبوب اللہ فرما رہے ہیں والضحا والضحا واللیل اذا سجا. ضحا عربی میں چاشت کے وقت کو کہتے ہیں. محبوب دن کی قسم، رات کی قسم، اجالے کی قسم، اندھیرے کی قسم، روشنی کی قسم، تاریکی کی قسم. لیکن میں آپ کو وہ خوبصورت معنی سنانے چلا ہوں جو علماء دیوبند کے ماتھے کا جھومر مولانا اشرف علی تھانوی نے لکھا ہے. والضحا واللیل اذا سجا. محبوب تیرے چہرے کی قسم، محبوب تیرے چہرے کی کی قسم، واللیل اذا سجا تیری زلفوں کی قسم، تیرے چہرے کی قسم. جی اللہ فرمایا والضحا واللیل اذا سجا ما ودعک ربک وما قلی. نہ تجھے چھوڑا ہے نہ تیرے ساتھ تعلق توڑا ہے. اللہ آپ نے کہنا یہ تھا تجھے چھوڑا نہیں، تیرے ساتھ تعلق توڑا نہیں. چہرے کی قسم کیوں اٹھائی؟ واہ واہ قاضی صاحب، چہرے کی قسم کیوں اٹھائی؟ زلفوں کی قسم کیوں اٹھائی؟ ویسے فرما دیتے محبوب تجھے نہیں چھوڑا، یہ بکواس کرتے ہیں، یہ لانتی جھوٹ بولتے ہیں. محبوب نے تجھے چھوڑا ہے نہ تیرے ساتھ تعلق توڑا ہے. اللہ چہرے کی قسم کیوں اٹھائی؟ زلفوں کی قسم کیوں اٹھائی؟ محب اور محبوب دو کا تعلق ہوتا ہے. محب جس سے محبت کی جاتی ہے، محب جو محبت کر رہا ہے. محب کچھ عرصہ کے لیے محبوب سے رابطہ نہ کرے. واہ واہ بہت خوب، بہت محب کچھ عرصہ کے لیے محبوب سے رابطہ نہ کرے. لوگ محبوب کو تانا دینے شروع ہو جائیں. بڑے لگاتا تھا نعرے یار کے، چھوڑ دیا نا اس نے تجھے، چھوڑ دیا نا. اب کوئی نہ پیغام ہے، نہ کوئی دعوت ہے، نہ کوئی میسج ہے، نہ کوئی خط ہے، نہ کوئی لیٹر ہے، نہ کوئی آنا جانا ہے. چھوڑ دیا نا اس نے تجھے. لوگوں کی باتوں کا محبوب کے دل پہ اثر بھی شروع ہو جائے، محب کو پتہ چلے، وہ آئے، جملہ ضائع نہ کرنا، وہ آئے اور محبوب کو سامنے بٹھا کے کہے یار کن کی باتوں کا تو نے اثر لے لیا، دیکھ تو صحیح تیرا چہرہ ہے چھوڑنے والا. واہ بہت خوب. فرمایا محبوب والضحا واللیل اذا سجا. محبوب دیکھ تو صحیح کن کی باتوں کا تو نے اثر لے لیا. ان بکنے والے، یہ جھوٹ ہے، یہ بت پرست، یہ بت ساز، یہ بتوں کے آگے جھکنے والے، درختوں کے آگے جھکنے والے، پتھروں کے آگے جھکنے والے، ان بزدلوں کے کہنے پر تو نے یہ بات دل پہ لے لی. محبوب نہ ایسی بات دل پہ نہیں آنے دینی، ذہن میں نہیں آنے دینی. محبوب والضحا واللیل اذا سجا. محبوب دیکھ تو صحیح یہ چہرہ میں نے اس لیے تو نہیں بنایا کہ اسے بنا کے چھوڑ دوں گا. محبوب جن آنکھوں کو بنا کر الم نجعل لہ عینین کہہ دیا، جن پلکوں کو بنا کر ما زاغ البصر کہہ دیا، جس ماتھے کو بنا کر طٰہٰ کہہ دیا. محبوب جس سینے کو بنا کر الم نشرح لک صدرک کہہ دیا. محبوب نا والضحا واللیل اذا سجا. محبوب تیرا چہرہ گواہ، تیری زلفیں گواہ، تیرے چہرے کی قسم، تیری زلفوں کی قسم، نہ تجھے چھوڑا ہے نہ تیرے ساتھ تعلق توڑا. بات سمجھ آئی میری کہ نہیں آئی؟ بہت خوب. شباؤ تے کبے گا اتوں کر رہا حالے بھی اتو تو پھر بچوں سوز دل چاہیے چشم نم چاہیے. بولو نا. سوز دل چاہیے چشم نم چاہیے اور شوق طلب معتبر چاہیے. ہو میسر مدینے کی گلیاں اگر آنکھ کافی نہیں نظر چاہیے. ان کی محفل کے آداب کچھ اور ہیں، لب کشائی کی جرت مناسب نہیں. ان کی سرکار میں التجا کے لیے جنبش لب نہیں چشم تر چاہیے. میں گدائے درے شاہ کونین ہوں، میں گدائے درے شاہ کونین ہوں. شیش محلوں کی مجھ کو ضرورت نہیں، ہو میسر زمین پر کہ زیر زمین مجھ کو طیبہ میں ایک اپنا گھر چاہیے. سنی بولے میں بڑا کنٹرول کر کے صرف سنی کہہ رہے ہیں. سبحان اللہ. ماشاءاللہ ماشاءاللہ قاضی صاحب بہت خوب. سنی بولے سبحان اللہ. سنی بولے سبحان اللہ. سنی بولے. سبحان اللہ. مہمان کو کچھ نہیں کہوں گا، سنی بولے. سنی آخر تک دیکھو کون